इसराइल का ईरान पर बड़ा हमला, मशरिक़ वुस्ता में खौफनाक जंग छिड़ गई। इसराइली हमले में ईरानी आर्मी चीफ और सरबराहान पासदारान इनकलाब समेत कई कमांडर शहीद हुए हैं। ईरान के 6 बड़े एटमी साइंसदानों की भी शहादत। फौजी क़यादत की रिहाइश गाहों, पासदारान इनकलाब के हेडक्वार्टर्स और एटमी तंसीबात को निशाना बनाया गया। दारुल हुकूमत तेहरान और नितंज में जौहरी तंसीबात समेत 100 से ज़ायद अहदाफ पर हमले किए गए। इसराइल ने हमलों के दूसरे मरहले में ईरानी शहर तब्रेज़ को भी निशाना बनाया। तेहरान के रिहायशी इलाकों पर हमलों में कई शहरी शहीद और जख्मी। इसराइल ने ईरान पर 200 से ज़ायद जंगी तैयारों और 100 से ज़ायद ड्रोन्स के जरिए हमला किया। ईरानी आर्मी चीफ मोहम्मद बाकरी और पासदारान इनकलाब के सरबराह हुसैन सलामी की शहादत। अल-कुद्स फोर के सरबराह इस्माइल कानी और सीनियर कमांडर गुलाम अली राशिद शहीद हुए। सरबराह एटमी प्रोग्राम अली शमखानी, मेहंदी तरहंची, फरीदौन अब्बासी, अब्दुल हमीद मनोहचर और अहमद रजा जुल्फकारी की शहादत हुई। इसराइली फौज का पासदारान के एरोस्पेस चीफ हाजी ज़ादा की शहादत का भी दावा। कहा ईरान में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम पर हमला किया गया। दर्जनों रेडार सिस्टम्स और मिसाइल लॉन्चर्स तबाह कर दिए गए। इसराइल का ईरान पर 5 मरहलों में हमला, 8 शहरों में दर्जनों तंसीबात को निशाना बनाया। तेहरान में फौजी मराकज़ पर हमले किए गए। अस्फहान, इराक, किरमानशाह, इलाम और अहज़ान पर हमले हुए। नितंज में एटमी रिएक्टर इसराइली हमलों का निशाना बनाया गया। दारुल हुकूमत तेहरान में धमाके, शुमाल मगरबी शहर तब्रेज़ पर ताज़ा हमले के बाद धुएं के बादल देखे गए। तब्रेज़ एयरपोर्ट पर भी इसराइली हमले की जद में रहा, जबकि इसराइली हुकाम के मुताबिक मोसाद ने हमलों से कबल हथियार स्मगल किए। ईरान के अंदर ड्रोन लॉन्च बेस बनाया, मिसाइल सिस्टम्स के करीब हथियार नस्ब किए। ईरान का इसराइल पर जवाबी वार, 100 से ज़ायद ड्रोन से जलखार। इसराइली फौज के तर्जमान के मुताबिक ईरान ने 100 से ज़ायद ड्रोन इसराइल की जानिब दागे। हमलों के पेश नज़र इसराइल में हंगामी हालत नाफिज कर दी गई। शहरियों को 2 हफ्ते की खुराक और ज़रूरी अशिया ज़ख़ीरा करने और बम शेल्टर्स के करीब रहने की हिदायत की। सरकर्दा इसराइली शख्सियात ने खुफिया मकामात पर पनाह ले ली। हस्पतालों में ज़ेर ज़मीन वार्ड्स कायम कर दिए गए। बिन गोरियान एयरपोर्ट बंद, कई प्रवासें मनसूख, बास के रूट तब्दील कर दिए गए। एडमिरल हबीबुल्लाह सैयारी ईरानी मुसल्लह फ़ौज के उबूरी चीफ ऑफ स्टाफ मुकर्रर। ईरानी मीडिया के मुताबिक सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने मोहम्मद पाकपुर को पासदारान इनकलाब का नया सरबराह मुकर्रर कर दिया है। इससे पहले ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद वहीदी को पासदारान इनकलाब का उबूरी कमांडर इन चीफ तैनात किया गया था। आलमी जौहरी इदारे की ईरान में एटमी तंसीबात पर इसराइली हमलों की तस्दीक। आलमी जौहरी निगरान इदारे के मुताबिक इसराइल ने नितंज में जौहरी अफजुदगी के अहम मुकाम पर हमला किया है। तशवीशनाक सूरत हाल पर गहरी नजर है। ईरान में अपने इंस्पेक्टर से राबते में है। बुशर जौहरी प्लांट को इसराइली फ़ज़ाई हमलों में निशाना नहीं बनाया गया। नितंज जौहरी तनसीब के करीब ताबकारी की सतह में इजाफा रिकॉर्ड नहीं किया गया। अमरीका और ईरान के दरमियान इतवार को जौहरी मुज़ाकरात का अगला दौर नहीं होगा। जंग शुरू इसराइल ने की है, खत्म ईरान करेगा। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का इसराइल के खिलाफ ऐलान जंग। कहा इसराइल ने जुल्म से भरा खूनरेज इकदाम किया, सख्त सजा दी जाएगी। ईरान ने बड़े पैमाने पर जवाबी कार्रवाई की तैयारी कर ली है। अवाम परेशान ना हो, इसराइल और अमरीका को भारी कीमत अदा करना पड़ेगी। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कौम से खिताब। कहा सियाहुनी हुकूमत आज के इकदाम पर पशेमान होगी। अगले होने वाले हमले ज्यादा हलाकत खेज होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहा कि सब कुछ खत्म होने से कबल ईरान को मुआहिदा कर लेना चाहिए। अब इस सूरत हाल को खत्म करने का वक्त आ गया है। 2 माह कबल ईरान को मुआहिदे के लिए 60 दिन का अल्टीमेटम दिया गया था। आज 61वां दिन है। ईरान को अब शायद दूसरा मौका मिले। ईरान को बताया था कि क्या करना है। ईरान ने जवाबी कार्रवाई की तो अब अमेरिका अपना और इसराइल का मुकम्मल दिफा करेगा। ईरान के जौहरी अफजुदगी निज़ाम को निशाना बनाया गया। हमलों का मकसद ईरान के जौहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाना है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा ईरानी जौहरी प्रोग्राम इसराइल के लिए खतरा है। उनकी लड़ाई ईरानी अवाम से नहीं है, आमरीत से है। इसराइल की तारीख के फैसला कुन मोड पर है, चाहे जितने बेदिन लगें, ऑपरेशन जारी रहेगा।
اسرائیلی حملے تہران ایئرپورٹ پر تمام کمرشل پروازیں معطل امام خمینی ایئرپورٹ سے اندرون اور بیرون ملک جانے والی تمام پروازیں تاحکم ثانی روک دی گئی ہیں۔ تہران سمیت کئی شہروں میں اسرائیلی حملوں کے بعد فضا میں کشیدگی برقرار ہے۔ ایئرپورٹس اور فوجی تنصیبات پر سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی۔ عوام کو غیر ضروری سفر سے گریز اور محفوظ مقامات پر رہنے کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ غیر ملکی ایئر لائنز نے بھی ایران کے لیے پروازیں وقتی طور پر معطل کر دیں۔ تہران میں اسرائیلی حملوں کے خلاف احتجاج، مظاہرین نے ایرانی اور فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے اور اسرائیل مخالف نعرے لگائے جا رہے تھے۔ 2020 میں عراق میں امریکی حملے میں شہید جنرل قاسم سلیمانی کی تصویر بھی اٹھا رکھی تھی۔ مظاہرین نے اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت اور فلسطینی عوام سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم کی ایران سے پاکستانی زائرین کی واپسی اور حفاظت کے لیے اقدامات کی ہدایت جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر دفتر خارجہ میں کرائسس مینجمنٹ سیل قائم کر دیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ زائرین کی بحفاظت وطن واپسی کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ خطے میں صورتحال معمول پر آنے تک دفتر خارجہ اور ایران میں پاکستانی سفارت خانہ الرٹ رہے۔ پاکستان کی ایران اور عراق جانے والے زائرین کے لیے ایڈوائزری بھی جاری۔ ایران اور عراق جانے والے زائرین کو ٹریول پلان پر نظر ثانی کرنے کی ہدایت جاری۔ پاکستان کی ایران پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری نے کہا اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ عالمی برادری اور اقوام متحدہ کا جارہ جو اسرائیل کا رد عمل ہے اس کو روکنا ہوگا، اور جس طریقے سے اسرائیل خطے کے امن کو تباہ کرنے کے در پہ ہے دنیا کو دیکھنا ہوگا، اور اسرائیل کا غیر ذمہ دارانہ فعل انتہائی تشویشناک کا باعث ہے۔ اسرائیل کا ایران پر حملہ، سینٹ اور قومی اسمبلی میں مذمتی قرارداد متفقہ منظور۔ اسرائیلی جارحیت کے خلاف قرارداد رہنما پیپلز پارٹی نوید قمر نے پیش کی۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا ہے کہ ایران پر اسرائیلی حملہ عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ جارحانہ اقدامات سے دنیا کے امن کو خطرے میں ڈالا گیا۔ پاکستان مشکل کی اس گھڑی میں ایران کے ساتھ ہے۔ اقوام متحدہ کی ایران پر اسرائیلی حملوں کی مذمت، سیکریٹری جنرل انطونیو گوترس کا فریقین سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کا مطالبہ۔ کہا کہ فریقین خطے کو مزید کشیدگی کی طرف نہ دھکیلیں۔ مشرق وسطیٰ پہلے ہی نازک حالات سے گزر رہا ہے۔ ترکیہ، قطر، UAE، چین، برطانیہ، جاپان، آسٹریلیا کی اسرائیلی حملے کی مذمت۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا کہ اسرائیل اور ایران پیچھے ہٹیں، کشیدگی کو کم کریں۔ سعودی عرب کی ایران پر اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا کہ اسرائیل نے ایران کی خود مختاری اور سلامتی پر حملہ کیا۔ یہ گھناؤنے حملے ناقابل قبول ہیں۔ اقوام متحدہ اور عالمی برادری جارحیت کو فوری روکنے کے لیے مؤثر اقدامات کریں۔ مصر، عراق اور دیگر عرب ممالک کی بھی اسرائیلی حملوں کی مذمت۔ عراق کا سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ۔ روس کا بھی اسرائیل اور ایران کے درمیان کشیدگی میں اضافے پر تشویش کا اظہار۔ اسرائیل کے ایران پر وحشیانہ حملے، ایران کا پلٹ کر وار۔ مشرق وسطیٰ پر بھیانک جنگ کے گہرے بادل چھا گئے۔ پل پل بدلتی صورتحال پر ایک نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن جاری۔ فہد حسین کی میزبانی میں پوچھے گئے کاٹ دار سوالات۔ عالمی امور اور جنگی صورتحال پر گہری نظر رکھنے والوں نے دیے مدلل جواب۔ ناظرین کو رکھا لمحہ بلمحہ بدلتی صورتحال سے آگاہ۔ ہو کیا رہا ہے اور آگے کیا ہوگا؟ معاملہ اقوام متحدہ تک جا پہنچا۔ ایران اسرائیل جنگ کے حوالے سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ایک نیوز، بنو ایک آواز۔ پروفیسر شبیر احمد، نغمانہ ہاشمی، ایئر کوموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی، نعیم لودھی کے تبصرے، عابد لطیف، منصور جعفر، حمزہ رفت اور آصف درانی کی ایک نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں گفتگو۔ اسرائیل کی جارحیت کی بتائیں وجوہات اور ایران کی طرف سے تیاریوں اور صلاحیت پر دی دلیل۔ معاملہ بڑھتے بڑھتے کہاں جائے گا، آنے والا وقت کیا صورتحال لائے گا، ایک نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں سب کچھ بتایا جائے گا۔ سندھ کا مالی سال 2025-26 کا 3,451 ارب روپے کا بجٹ پیش۔
वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने आइंदा माली साल का बजट पेश किया। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 12% इजाफा, ग्रेड 17 से 22 के मुलाजमीन की तनख्वाह 10% बढ़ाने का फैसला, पेंशन में 8% इजाफे का ऐलान, तालीम, सेहत, इंफ्रास्ट्रक्चर और इसके साथ साथ फलाही शोबे के लिए इजाफी फंड्स मुख्तस। बजट इजलास के दौरान अपोजिशन का हंगामा, शोर शराबा और नारेबाजी। खैबर पख्तूनख्वा का आइंदा माली साल का 2119 अरब रुपए का बजट पेश। वज़ीर ख़जाना आफ्ताब आलम ने बजट पेश किया। सूबाई हुकूमत की आमदन का तखमीना 1778 अरब, विफाक से 1576 अरब मिलेंगे। वज़ीर आला अल यमीन गंडापुर ने ऐवान में इज़हार ख्याल भी किया।